अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद से मुताल्लिक़ तफ़सीलात का आगाज़ कर रहे हैं, जो किस्तवार आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तय्यबा में 11 ख़वातीन से निकाह फरमाया और 2 बांदियाँ भी आपकी खिदमत में रहीं। इनमें से कुल औलाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हुई, उसकी तादाद जमहूर अहले सुन्नत यानी अहले सुन्नत के उलमाए किराम मुहक्किकीन की जो मेजॉरिटी है, उनके यहाँ आपकी औलाद की तादाद 7 है। 4 बेटियाँ हुई और 3 बेटे अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाए। इनकी तफसील तरतीब के साथ आपकी खिदमत में अर्ज़ की जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला निकाह सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल थी और सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र 40 साल थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से 4 बेटियां और 2 बेटे इसी खातून से हुए हैं। सिर्फ एक बेटा हज़रत इब्राहीम हैं, जो हज़रत मारिया किब्तिया से पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस निकाह के चौथे साल, यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 29 साल थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ पहले फर्जंद हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत हुई, जो तकरीबन 2 साल के होकर वफ़ात पा गए और उनकी कब्र मुबारक जन्नतुल मुअल्ला मक्कतुल मुकर्रमा में मौजूद है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 30 साल मुकम्मल हो रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ दूसरी औलाद सय्यदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत हुई, जो औलाद में दूसरे नंबर पर हैं और बेटियों में पहले नंबर पर। इनकी विलादत सन 30 मीलादी यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक के 30वें साल के आखिर में हुई। इनसे मुताल्लिक़ तफसील से आपकी खिदमत में अर्ज़ किया जाता है। सय्यदा ज़ैनब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में पली, और जब सय्यदा ज़ैनब की उम्र तकरीबन 10 साल हुई, यानी सन 39 मीलादी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक के 39वें बरस में सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि मैंने ज़ैनब के लिए एक अच्छा सा रिश्ता तलाश किया है। अगर आप मेरी मुवाफ़क़त करें इस राय में, तो हम ज़ैनब का निकाह वहाँ कर दें। आपके दरियाफ़्त फरमाने पर सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने भांजे हज़रत अबुल आस लक़ीत बिन रबी का नाम लिया, जो सय्यदा खदीजतुल कुबरा के भांजे थे और मक्का मुकरमा के अंदर एक शरीफ़ुन नफ्स और बेहतरीन ताजिर थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इस मशवरे की तायीद फरमाई और तकरीबन 10 साल की उम्र में सय्यदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा के भांजे हज़रत अबुल आस लक़ीत बिन रबी से हो गया। यहाँ ये सवाल न किया जाए कि इतनी छोटी उम्र में निकाह क्यों हो गया, इसलिए कि अरब की ग्रोथ हमारे मुआशरे की बनिस्बत काफ़ी तेज़ थी और वहाँ लड़कियाँ जल्दी जवान हो जाती थीं, इसलिए ये बात काबिल इश्काल नहीं है। इसी वजह से सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रुख़्सती भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 9 साल की उम्र में हुई है। सय्यदा ज़ैनब का निकाह सन 39 मीलादी में हुआ और रुख़्सती भी हो गई। सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपनी बेटी को तोहफे में एक खूबसूरत हार भी अता फरमाया। और 40 साल के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया, तो नबूवत के इब्तिदाई 3 सालों में एलानिया दावत का हुक्म नहीं था। नबूवत के चौथे साल जब एलानिया दावत का अल्लाह की तरफ से आर्डर आया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार मक्का के सामने अपनी वाज़ेह दावत रखी, तो अपने भी दुश्मन बन गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक़ें भी हुई। लेकिन अबुल आस लक़ीत बिन रबी पर दबाव तो पड़ा, यहाँ तक कि इसके रिश्तेदारों ने इसका बाइकाट किया कि मोहम्मद की बेटी को तलाक दे दे, मगर इस शख्स ने इंतहाई इस्तिक़ामत का मुज़ाहरा करते हुए फरमाया कि मोहम्मद ने बेटी देकर मुझ पर एहसान किया है,
میں سارے خاندان کا بائیکاٹ برداشت کروں گا لیکن ان کی بیٹی کو طلاق نہیں دوں گا۔ اور پھر وہ موقع بھی آیا جب شعب ابی طالب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ماننے والوں کو 3 سال قید کر دیا گیا اور مکہ کے کفار نے ان کا سوشل بائیکاٹ کیا۔ تو ان حالات میں بھی حضرت لقیط نے یوں انتظام کیا کہ اپنی اونٹنی پر سامان لاد کر شعب ابی طالب کی طرف اس کو ہانک دیتے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ماننے والوں کا تعاون جاری رہے۔ اس شخص نے حالت کفر میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یوں تعاون کیا اور آپ کی بیٹی کو بھی بڑے آرام و سکون کے ساتھ رکھا، یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی ہجرت فرمائی اور ہجرت کے دوسرے سال 17 رمضان المبارک کو جب بدر کی عظیم جنگ ہوئی جو کفار اور اسلام کے درمیان سب سے بڑی عظیم جنگ تھی، اس میں ابو العاص اور حضرت عباس اور حضرت عقیل رضی اللہ عنہم جو بعد میں مسلمان ہوئے ہیں، ان لوگوں کو زبردستی بدر کی جنگ میں لایا گیا تھا اور یہ تینوں حضرات مسلمانوں کی قید میں آئے، اور جب قیدیوں کے متعلق یہ طے ہو گیا کہ فدیہ لے کر ان کو واپس کر دیا جائے تو جناب ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس فدیہ دینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ تو انہوں نے کہا اگر مجھ پر اعتماد کر کے مجھے مکہ مکرمہ بھیجا جائے تو میں اپنا فدیہ بھجوا دوں گا۔ تو ان کو حضرت جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پکڑا تھا، انہوں نے ان پر اعتماد کیا اور ان کو مکہ مکرمہ واپس جانے کا حکم ہو گیا۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو العاص میری بیٹی زینب کو میرے پاس واپس کر دو، یہ تمہارا احسان ہوگا۔ یہ مکہ مکرمہ چلے گئے اور فدیے کے طور پر وہی ہار بھیجا جو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت زینب کو دیا تھا۔ جب یہ ہار مکہ مکرمہ میں پہنچا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے دیکھ کر رونے لگے، آپ کو سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کی یاد آ گئی اور صحابہ کرام کے اصرار پر آپ نے بتایا تو صحابہ کرام نے اس ہار کو واپس کر دیا، اور ابو العاص نے حسب وعدہ اپنے بھائی کنانہ کو کہا کہ تم حضور کی بیٹی زینب کو لے جاؤ اور ان کے پاس واپس چھوڑ کے آؤ تاکہ میرے وعدے کا ایفا ہو جائے، میرا وعدہ پورا ہو جائے۔ کنانہ جب حضرت زینب کو لے کر نکلے تو مکہ کے کافروں کو یہ گوارا نہ ہوا اور انہوں نے مزاحمت کی، یہاں تک کہ حبار ابن اسود ایک بدبخت کافر نے سیدہ زینب کو نیزہ مارا جس سے ان کا حمل بھی ضائع ہو گیا اور وہ شدید زخمی ہو گئیں، مگر کنانہ نے مزاحمت کی تو اس پر مکہ کے کافروں نے کہا کنانہ تم ہمارے سامنے نہ لے جاؤ، رات کی تاریکی میں چھپ کے لے جانا۔ حضرت کنانہ نے اس آفر کو تسلیم کر لیا اور رات کی تاریکی میں جب سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر نکلے تو مدینہ منورہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ جو حضور علیہ السلام کے منہ بولے بیٹے تھے ان کو بھیجا تھا کہ جاؤ اپنی بہن کو لے کے آؤ۔ راستے میں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت زید نے وصول کیا اور اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کو پہنچا دیا۔ سن 6 ہجری میں ایک قافلہ جو کفار کا سامان لے کے جا رہا تھا اور اس کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کا پلان تھا، اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حملہ کروایا تو کفار کے کچھ لوگ پکڑے گئے جن میں ابو العاص بھی شامل تھے، مگر جب مدینہ منورہ پہنچے تو سیدہ زینب رضی اللہ عنہا نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی مسلمان کسی کافر کو پناہ دے دے تو ملتی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل پناہ ہے۔ تو انہوں نے عرض کیا میں نے ابو العاص کو پناہ دی ہے۔ جب سیدہ زینب کا یہ احسان دیکھا تو ابو العاص نے کہا اب احسانات کی انتہا ہو گئی ہے، اب میں کلمہ پڑھوں گا، بس مجھے اجازت دیں کہ میں مکہ مکرمہ میں جا کر کفار کا سامان واپس کروں اور واپس آ کے کلمہ پڑھوں۔ چنانچہ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور یہ کفار کا سامان واپس کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے اور انہوں نے کلمہ پڑھا اور صحابی رسول بن گئے۔ پھر سن 8 ہجری میں سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی زخم دوبارہ تازہ ہوا جہاں حبار ابن اسود نے نیزہ مارا تھا، اور اسی زخم سے بیمار ہوئیں اور سن 8 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک دی قبر میں بچھانے کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں قبر میں اتارنے کے لیے بھی خود قبر میں اترے۔ اترتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر کافی ملال تھا، لیکن جب سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتار کر قبر سے باہر تشریف لائے تو آپ کے چہرے پر خوشی کے آثار تھے۔
صحابہ کرام رضوانُल्लाह अलैहिम अजमाइन ने पूछा तो आपने फरमाया, जब मैं ज़ैनब को कब्र में उतार रहा था तो मुझे ज़ैनब पर कब्र की तंगी का अंदेशा था। मैंने दुआ की और अल्लाह ने ज़ैनब की कब्र को वसी कर दिया है, तो मेरा मलाल और गम दूर हो गया है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से दूसरे नंबर पर और बेटियों में से पहले नंबर की शहज़ादी है, जिसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में वफ़ात पाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक मुक़द्दस हाथों से इन्हें कब्र में उतारा है। हज़रत अबुल आस से इनकी 2 बच्चे हुए। एक का नाम सैयदा उमामा है रज़ी अल्लाह अन्हा, जो सैयदा ज़ैनब की बड़ी बेटी है, और दूसरे बेटे का नाम अली है, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े नवासे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों और नवासियों की तरतीब में इंशाअल्लाह इन पर तफसीली बात करेंगे। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाकी बेटियों का ज़िक्र आइंदा किस्तों में आपके सामने रखा जाएगा। अल्लाह हमारी तरफ से तमाम ख़ानदान रसूल को बहुत बहुत जज़ाए खैर अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।